19 नवंबर 1995 इतवार की सुबह 9:30 पर पाकिस्तानी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद धमाकों, दस्ती बमों और गोलियों की आवाज़ों से गूंज उठा। ये एक खुदकुश हमला था जिसमें मिस्री सफारत खाने को निशाना बनाया गया था। पाकिस्तान में पहले कभी सुसाइड अटैक नहीं हुआ था। ये हमला किसने किया था, निशाना मिस्री सफारत खाना क्यों बना, हमले के पीछे किसका हाथ था और उनका सुराग कैसे मिला। सहाफ़ी और मुहक्किक वकार मुस्तफ़ा की रिपोर्ट पर मबनी BBC रीड्स के साथ मैं उमर आफरीदी हूँ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। उस वक्त के अखबारात के मुताबिक इस हमले में मिस्री सफारत खाने के सेकंड सेक्रेटरी, 4 दूसरे सफारतकारों और 3 मिस्री सिक्योरिटी गार्ड्स हलाक हो गए थे। इनके अलावा पाकिस्तानी सिक्योरिटी गार्ड्स और आम शहरियों समेत 13 दीगर अफराद भी मारे गए थे। यूं मरने वालों की मजमूई तादाद 17 थी, जबकि 60 के लगभग अफराद जख्मी हुए थे। उस रोज़ मिस्री सफ़ीर सफारत खाने में नहीं थे। उन दिनों पाकिस्तान में जुमे की हफ्तावार तातील होती थी और इतवार को दफातर और दीगर कारोबार खुले रहते थे। मिस्री सफारत खाना दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के वस्त में वाक़ था। सुबह 9:30 पर 2 हमलावर वहां पहुंचे और इमारत के बाहर मौजूद मुहाफिजों को गोलियां और दस्ती बम चलाकर हलाक कर दिया। इसके बाद 250 पाउंड वजनी बारूद से भरी गाड़ी तेजी से अहाते के अंदर दाखिल हुई और जोरदार धमाके से फट गई। 3 मिनट बाद एक जीप आई और कहीं ज्यादा बड़े धमाके के साथ फट गई। सफारत खाने का एक हिस्सा ज़मीं बोस हो गया और उस जगह 10 फुट गहरा गड्ढा बन गया जहां कभी वीज़ा सेक्शन हुआ करता था। इन धमाकों से करीब ही वाक़े जापान और इंडोनेशिया के सफारत खानों और एक बैंक को भी नुकसान पहुंचा। डगलस जीहल ने न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखा कि ये शिद्दत पसंदों के मिस्री हुकूमत को 3 साल कबल मुर्तद करार देने के बाद उसके खिलाफ होने वाला सबसे हलाकतखेज़ हमला था। अपनी किताब ग्वांतानामोस चाइल्ड में माइकल शेपर्ड लिखते हैं कि 3 मुख्तलिफ मिस्री इस्लामी तंजीमों ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की, लेकिन पाकिस्तान और मिस्र का शुबा फ़ौरन ऐमन अज़वाहिरी की तरफ गया। बाद में ज़वाहिरी की याददाश्तों से इस शुबे की तस्दीक हुई। मिस्री मुआलिजीन के घराने में परवरिश पाने वाले अज़वाहिरी भी डॉक्टर थे। इंतहा पसंद नज़रियात से आशनाई हुई, मिस्री और बैनुल अक़वामी अस्करी तंजीमों में शामिल हुए और फिर कई हमलों और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी में अपने किरदार के बायस पहचाने गए। बिलाखिर उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद अलकायदा की क़यादत उनके हाथ आ गई। FBI के इंतहाई मतलूब अफराद में से एक ज़वाहिरी 31 जुलाई 2022 को अफ़गान दारुल हुकूमत काबुल में एक ड्रोन हमले में हलाक हो गए। अखबार अल शर्क अल औसत की 3 दिसंबर 2001 की इशाअत में ज़वाहिरी ने लिखा कि उन्हें मिस्री हुकूमत के मुल्क से बाहर मिस्री बुनियाद परस्तों के ख़िलाफ़ मुहिम के जवाब में हमला करना पड़ा था। ज़वाहिरी ने मज़ीद लिखा कि अमरीका और मगरबी सफारत खानों को निशाना बनाना उनके ग्रुप की सलाहियत से बाहर था, इसलिए उन्होंने इस्लामाबाद में मिस्री सफारत खाने को निशाना बनाने पर इत्तेफाक किया, क्योंकि वो पाकिस्तान में अरबों का पीछा बल्कि अरब मुजाहिदीन की जासूसी भी कर रहा था। शेपर्ड के मुताबिक 1980 की दहाई के अवाइल में काहिरा में कैद और इंतकाम लेने के अहद के बाद ये ज़वाहिरी की पहली बड़ी कामयाबी थी, लेकिन ये मिस्री हुकूमत पर उनका पहला हमला नहीं था। इससे कुछ माह पहले ज़वाहिरी ने सूडान के दारुल हुकूमत खर्तूम में मिस्री जहादी गिरोह के अरकान के साथ मुलाकात की थी, जो ज़वाहिरी के अपने गिरोह अल जहाद का हरीफ था। इस मुलाकात का इख्तिताम इस मुआहदे पर हुआ था कि वो अपने इख्तलाफात को पसे पुश्त डालकर सदर हुस्नी मुबारक के कत्ल की मनसूबाबंदी करेंगे। 26 जून को जब सदर मुबारक इथियोपिया के दारुल हुकूमत अदीस अबाबा गए तो इस मंसूबे को अमली जामा पहनाया गया। जैसे ही मुबारक का काफ़िला एयरपोर्ट से शहर की तरफ बढ़ा, 2 कारों में सवार हमलावरों ने उस पर गोली चलाई। 2 इथियोपियाई पुलिस एहलकार मारे गए, मगर सदर हुस्नी मुबारक महफूज रहे। 5 हमलावर भी हलाक हुए और 3 गिरफ्तार। काहिरा वापसी पर मुबारक ने अहद किया कि वो मुल्क से तमाम इंतहा पसंदों का सफाया कर देंगे।
لوئی کروز نے اپنی کتاب انمیٹیگیٹڈ ڈیزاسٹر میں لکھا ہے کہ مصری حکومت نے انسداد دہشت گردی کے ایک نئے قانون کے تحت دہشت گرد تحریکوں سے ہمدردی ظاہر کرنا بھی جرم بنا دیا۔ سیاسی قیدیوں کے لیے 5 نئی جیلیں تعمیر کی گئیں۔ شیپرڈ کے مطابق مصری پولیس نے اندھا دھند کارروائیاں کی، گھروں کو جلایا اور مشتبہ افراد کو پکڑا جو پھر کبھی نظر نہیں آئے۔ جلد ہی ظواہری نے اسلام آباد میں قائم مصری سفارت خانے پر بم حملہ کر دیا۔ ڈینس پلوخنسکی نے اپنی کتاب اینٹی امریکن ٹیررزم میں لکھا ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ بن لادن نے اسلام آباد آپریشن کی منظوری نہیں دی تھی اور وہ اس حملے سے ناخوش تھے۔ پلوخنسکی نے القاعدہ کے آپریشنل کمانڈر ابو حفص المصری کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ حملہ مصری سفارت خانے میں مصری خفیہ ایجنٹس کے ہاتھوں بھائیوں پر تشدد اور جنسی حملوں کا انتقام لینے کے لیے کیا گیا تھا۔ اخبارات کے مطابق بم دھماکے میں استعمال ہونے والے ٹرک کا انجن بلاک برآمد ہوا جس پر اس کا نمبر صحیح حالت میں موجود تھا۔ اسی کی بنیاد پر تحقیقات کرنے والوں نے گاڑی کے آخری رجسٹرڈ مالک سے رابطہ کیا جس نے انہیں بتایا کہ اس نے ٹرک 2 افراد کو فروخت کیا تھا۔ نیو یارک ٹائمز نے ایک خبر میں لکھا کہ یہ بھی نوٹ کیا گیا کہ دھماکے کے وقت سفارت خانے میں کام کرنے والے 5 افغان افراد میں سے صرف 1 موجود تھا۔ عمر ناصری کے قلم سے لکھنے والے ایک مراکشی لکھاری اور یورپی کاؤنٹر ٹیررزم ایجنسیز کے مخبر نے اپنی کتاب ان سائیڈ دی جہاد میں لکھا ہے کہ جب افغان تربیتی کیمپوں میں دھماکے کی خبر پہنچی تو افغانستان کے مشرقی صوبے ننگرہار میں جلال آباد کے قریب واقع درونتا میں جشن مناتے ہوئے شدید فائرنگ کی گئی تھی۔ دھماکے کے چند دن بعد پاکستان نے 6 مصری، 2 افغان اور 2 اردنی شہریوں کی گرفتاری کا اعلان کیا۔ شکاگو ٹریبیون کے مطابق ایک کینیڈین شخص احمد خضر کو جنوری میں گرفتار کیا گیا۔ خالد عبداللہ، جن کے بارے میں خیال کیا جاتا تھا کہ انہوں نے بم دھماکے میں استعمال ہونے والی گاڑیوں میں سے ایک خریدی تھی، خضر کے گھر میں مقیم تھے اور ان کی بڑی بیٹی زینب کے منگیتر تھے۔ خضر کو مارچ 1996 میں رہا کر دیا گیا کیونکہ ان کے خلاف دھماکے میں ملوث ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ دی نیو جیکال نامی کتاب میں سائمن ریو نے پاکستان کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے حوالے سے لکھا کہ یہ حملہ ان کے ملک کو غیر مستحکم کرنے کے لیے نہیں تھا بلکہ رمزی یوسف کی حوالگی کے بدلے ایک واضح پیغام تھا۔ ایان سٹیورٹ کی سیٹل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر نے بتایا کہ حملہ اس لیے ہوا کیونکہ مصر نے 10 مشتبہ دہشت گردوں کو حوالے کیا تھا۔ اس سال دسمبر تک بم دھماکے سے متعلق 16 افراد کو گرفتار کیا جا چکا تھا۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق جنوری 1996 میں پاکستان نے اعلان کیا کہ حملوں کے سلسلے میں فیصل آباد سے 2 سوڈانی افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اکتوبر 1998 میں 3 افراد کو جنوبی افریقہ اور مئی 1999 میں ایک شخص کو کویت میں گرفتار کیا گیا اور مصر کے حوالے کر دیا گیا، جہاں ان پر سفارت خانے پر حملے میں ملوث ہونے کا مقدمہ چلایا گیا۔ جولائی 1999 میں 71 مشتبہ عسکریت پسندوں کے مقدمات مصری فوجی عدالتوں میں منتقل کیے جا چکے تھے۔ BBC ریڈز BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔